अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा व अमला। या मुक़ल्लिबल क़ुलूबि सब्बित क़ल्बी अला दीनिक। या रब्बि लकल हम्दु कमा यंबग़ी लिजलालिहि वजहिका व अज़ीमा सुल्तानिक। आज हम पढ़ेंगे सूरह फातिहा का तर्जुमा और तफसीर जो पढ़ रहे हैं उसकी आयत नंबर 5। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम। हदायत दे हमें सीधे रास्ते की, यानी हमें सीधे रास्ते की हदायत दे। इहदिना, इहदे का मतलब दिखा और ना का मतलब हमको। इहदे का मतलब हदायत से है और हदायत गाइडेंस को कहते हैं, किसी को नरमी और शफ़क़त के साथ रास्ता दिखाना। तो इहदिनस सिरातल मुस्तकीमा, दिखा हमको सीधा रास्ता। कौन दिखा सकता है? अल्लाह। कैसे, क्यों? वो कैसे दिखाता है? क्योंकि उसी ने हमको बनाया है, वो हमको सबसे ज़्यादा जानता है, हमारे खुद से भी ज़्यादा वो हमें जानता है और वो इस दुनिया को भी जानता है और उसको ज़्यादा पता है कि किधर जाना चाहिए, क्या करना चाहिए। कुरान पाक की सूरह कहफ की आयत नंबर 17 में आता है, मैं यहदिल्लाहु फहुवल मुहतद। जिनको अल्लाह हिदायत देता है वही दरअसल हिदायत पाने वाला होता है। ये सब जो हम पढ़ रहे हैं ये हिदायत इल्मी है, ये अल्लाह ही देता है और ये हिदायत अल्लाह ही की तौफीक से मिलती है। ये स्टेप नंबर 1 है, ये है हिदायत इल्मी। आपने अल्लाह से मांगा, अल्लाह ने आपको रास्ता दिया, दिखा दिया। फिर रोज़ाना की रूटीन जो है वो है हिदायत अमली, यानी जो कुछ हिदायत मिली उसको अमल में लाना है। इंशाअल्लाह जो सोचा उसे करना भी है, अगर कुछ नहीं तो सच्चे दिल से अल्हम्दुलिल्लाह कहना। और हिदायत अल्लाह देता है, उसी की तौफीक से आती है। बहुत से लोग ये कहते हैं कि अल्लाह अगर चाहे तो हमको हिदायत मिल जाएगी और उसके लिए वो कोशिश नहीं करते। ये तरीक़ा गलत है। अगर इंसान जो चाहता है उसके लिए वो कोशिश भी करे तो उसे वो हासिल कर लेता है। मसलन अगर किसी को माल का शौक़ है तो यकीनन वो अपने लिए जॉब ढूंढेगा, जॉब हासिल करने की कोशिश करेगा और किस्मत ये तो नहीं कहेगा कि किस्मत में होगा तो जॉब मुझे मिल जाएगी। हर रोज़ इतनी सारी जॉब वैकेंसीज आई हुई होती हैं और लोग उसमें अप्लाई कर रहे होते हैं, फिर जॉब मिल जाती है, माल आने लगता है। माल का अगर बहुत शौक़ हो और जॉब की कोशिश ना करे तो उसको मकसद हासिल नहीं होगा। इसी तरह किसी शख्स को जन्नत में जाने का शौक़ हो, सीधे रास्ते पर चलने का शौक़ हो और वो इसके लिए कोशिश ना करे, ये ना जाने कि कुरान हमसे क्या कह रहा है, अल्लाह ने इसमें हमारे लिए क्या पैगाम दिया है, ना इसे समझने की, ना किसी से रहनुमाई करने की कोशिश करे, अंधेरे में ही रहे और ये कहे कि अगर अल्लाह ने मेरी किस्मत में जन्नत लिखी है तो वो मुझको मिल जाएगी। बहुत से लोगों का यही रवैया होता है। तो जब हम ये कहते हैं कि इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, तो इसका मतलब है या अल्लाह हमें इल्म भी दे और अमल की तौफीक भी दे। और सिरात का लफ्ज़ जो है स्वाद, रा और ता, इससे है। सिरात कहते हैं खुले रास्ते को। कौन सा रास्ता? खुला हुआ रास्ता। हम इमेजिन करें जैसे हाईवे होता है, खुला रोड, जिसमें एक वक्त में कई लाइंस चल रही होती हैं। तो सिराते मुस्तकीम वो रास्ता होता है जो सबको लेकर चलता है। जिसने भी आना है आ जाए, आए और चलें, अनलिमिटेड लाइंस। सिरात खुला रास्ता। और ये कौन सा रास्ता है? दीन का रास्ता, जिसमें हर चीज़ के बारे में हमें बताया गया है। और अल मुस्तकीम का मतलब है ऐसा सीधा रास्ता जिसमें कोई टेढ़ ना हो, बल्कि मुतदिल, जिसमें आप आराम से चल सकें। आप इमेजिन करें कैसा रास्ता होगा।
نمبر 1 بہت زیادہ چوڑا راستہ، نمبر 2 اسٹریٹ، دائیں بائیں نہیں مڑنا۔ تو یہاں صراط مستقیم سے مراد دین کا راستہ ہے، وہ راستہ جو ہمیں اللہ کی رضامندی تک پہنچائے۔ تو اللہ ہمیں ایسے راستے پر چلا جس پر چل کر ہم تجھے خوش کر دیں۔ قرآن مجید میں ہمیں صرف جنت دوزخ کی باتیں ہی نہیں ملتی، بلکہ قرض پر بھی ہمیں رہنمائی ملتی ہے، اور قرض پر جو آیت ہے وہ قرآن کی سب سے لمبی سورت جو ہے سورہ بقر، اس میں ہے۔ تو یہ صراط مستقیم صرف جنت دوزخ کی بات نہیں کرتا، بلکہ اس میں معاش اور معاد دونوں کے بارے میں سب کچھ بتایا گیا ہے۔ معاش معنی دنیا اور معاد واپس لوٹنا یعنی آخرت۔ معاش دنیا کے سارے معاملات اور معاد آخرت کے معاملات، دونوں پر برابر ڈیٹیلز ملتی ہیں۔ حضرت ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس حال میں چھوڑا، یعنی جب وہ دنیا سے رخصت ہوئے، کہ کوئی پرندہ ایسا نہیں کہ جب وہ اپنے پر پھڑپھڑاتا ہو، مگر یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں اس کے بارے میں بھی علم دیا، یعنی اس سے بھی ہمیں عبرت اور نصیحت کی بات سکھائی۔ اور یہ بھی کہتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ کوئی چیز ایسی نہیں بچی جو جنت سے قریب کرتی ہو اور دوزخ سے دور کرتی ہو، مگر یہ کہ تمہارے لیے واضح نہ کر دی گئی ہو۔ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو چھوٹی چھوٹی چیزوں سے حتیٰ کہ پرندوں سے بھی سبق سکھایا۔ اللہ اکبر۔ اور جنت میں لے جانے والے نیکی کے بہت سے کام بتائے، اور جہنم سے دور کرنے والے تمام کی تمام اشیاء صحابہ کرام کو بتا دی گئیں۔ کہاں ہے وہ علم پرندوں کے اڑنے کا علم؟ سورہ ملک میں ہے، یعنی قرآن میں پرندوں کے بارے میں بھی بتایا۔ اس میں بھی ایک نشانی ہے، وہ بھی ایک عالم ہے پرندوں کا، پرندوں کا بھی ایک جہاں ہے، وہ رب العالمین ہے دونوں جہانوں کا۔ تو صراط مستقیم کون سا راستہ ہے؟ جس میں معاش اور معاد دونوں کے بارے میں رہنمائی ملتی ہے، ہمیں ہر چیز کے بارے میں گائیڈنس ملتی ہے۔ ہمیں دنیا میں اندھیروں میں نہیں چھوڑ دیا گیا۔ یہ الگ بات ہے کہ ہم نہ پڑھیں اور اندھیروں میں رہنا پسند کریں، تو ہم کیا دعا مانگتے ہیں؟ اہدنا الصراط المستقیم۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں سیدھا راستہ دکھا، اس کی پیروی کرو، اور بہت سے راستوں کی پیروی نہ کرو، وہ تمہیں صراط مستقیم سے دور کر دیں گے۔ تو اللہ کا راستہ سیدھا راستہ ہے، دین کا راستہ، اور یہ ہائی وے ہمیں جنت تک پہنچاتا ہے اگر ہم اس پر چلیں، اس پر عمل کریں تب۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔